हेलो एवरीवन। जर्मन से उर्दू वर्ब सीखते हैं। एसन खाना, ट्रिंकन पीना, श्लाफन सोना, स्प्रेशन बोलना, गेन जाना, खोमन आना, जेन देखना, ह्यूगन सुनना, लेजन पढ़ना, श्राइबन लिखना, आर्बाइटन काम करना, लर्नन सीखना, स्पीलन खेलना, फैस्टेन समझना, खाउफन खरीदना, फ्याखाउफन बेचना, वाठन इंतज़ार करना, कोखन पकाना, फागन यानी कि टू ड्राइव सवारी करना, हेल्फन मदद करना, ट्रोयमन ख्वाब देखना। ये अब और यू इकट्ठा आ जाता है ना, तो ये ओए की आवाज़ देता है। ट्रोयमन ख्वाब देखना, इफ्नन खोलना, श्लीसन बंद करना, डेंखन सोचना, लाखन हंसना, वाइनन रोना, जिंगन गाना, ठानसन नाचना, अनगूफन कॉल करना फ़ोन करना, अंटवोटन जवाब देना, प्रागन पूछना, विसन जानना, फ्यागेसन भूलना, प्लानन मंसूबा बनाना, लेशल मुस्कुराना, वाइगर्न इनकार करना, याक्लेगन बयान करना, एरीनन याद दिलाना, एंशुलिगन माफ़ करना, गेनीसन लुत्फ़ अंदोज़ होना, खाउफन ख़रीदना, फैलासन छोड़ देना, बेएंडन ख़त्म करना, फोल्गन पैरवी करना, फेस्टैरकन मजबूत करना, फेस्टेन समझना, एंटडेकन दरियाफ्त करना, शमेखन जायका करना, फ्यूलन टू फील महसूस करना, रेडन बात करना, फिंडन तलाश करना, एम्फेलन टू रिकमेंड यानी कि तजवीज़ करना, बिशवेगन शिकायत करना, सुह्योगन यानी कि गौर से सुनना, बेवेगन हरकत करना, ठोयमन ख्वाब देखना, औफवाखन बेदार होना यानी कि नींद से जागना। औफस्टेन होता है आम खड़ा होना, लेकिन औफवाखन का मतलब है कि जब हम सोए होते हैं तो बेदार होना ना, नींद से जागना। यूबजेटसन तर्जमा करना, ल्यूजन हल करना, जैसे हम कहते हैं ल्यूजुंग, तो इसकी वेबल ल्यूजन हल करना, फेशप्याशन वादा करना, वादा देना, स्टेन खड़े होना, जिटसन बैठना, श्विंगन कूदना उछलना कूदना, लाउफन दौड़ना वॉक करना, वैफन फेंकना, हाल्टन रोकना, शनाइडन काटना, मालन रंगना, बावन तामीर करना, जूखन तलाश करना, जामल जमा करना, साइशनन तस्वीर खींचना, हाईगाटन शादी करना, गाइजन सफ़र करना, जिंगन गाना, आर्बाइटन काम करना, ठानसन नाचना, लेजन पढ़ना, शगाइबन लिखना, जागन कहना, लीबन मोहब्बत करना, स्ट्राइटन झगड़ना, फ्लीगन प्रवास करना बाय एयर जाना, श्वीमन तैरना, मालन रंगना, फोटोग्राफीगन तस्वीर खींचना, रिपारीगन मरम्मत करना, बेस्टेलन ऑर्डर करवाना, फ़्याहांडल मजाक करना, युबजाखन हैरान करना, युबराशन जैसे हम कहते हैं युबराशन पार्टी, युबराशन हैरान करना, ग्लाउबन यकीन करना, फॉर्शन तहकीक करना, साइगन दिखाना, बेजूखन दौरा करना टू विज़िट करना, सीहोगन गौर से सुनना, बाखन बेक करना, फ़ैन ज़ेन टीवी देखना, जैसे हम कहते हैं इश ज़े फ़ैन, तो हमें इश ज़े फ़ैन ज़िया लगाने की ज़रूरत नहीं होती, इश ज़े फ़ैन। लेशन मुस्कुराना, फ़ेगलाइशन मुवाजना करना, फ़ैज़ूखन कोशिश करना, फ़ीगन जमना, रेगनन बारिश होना, शनायन बर्फ़ बरसना, वेलन इंतखाब करना, ठोकनन सूखना, फ़ेट्रावन एतबार करना एतमाद करना, टू ट्रस्ट ब्लूअन खिलना, अनफांगन शुरू करना, आउफ ह्यूगन टू स्टॉप रोकना, ठानसन नाचना, जिंगन गाना, एक्लेगन बयान करना वजाहत करना, बेंडन ख़त्म करना, फिंडन तलाश करना, ह्यूगन सुनना, साइशनन तस्वीर खींचना, गेविनन जीतना, फ़्यालीगन हार जाना,
erwarten متوقع ہونا، توقع کرنا. lernen سیکھنا. erinnern یاد دلانا. entdecken دریافت کرنا. schwören قسم اٹھانا. glauben یقین کرنا. reisen سفر کرنا. erwarten متوقع ہونا. fliegen بائی ایئر جانا. nennen نام دینا. helfen مدد کرنا. folgen پیروی کرنا. entschuldigen معاف کرنا. vergessen بھولنا. tragen پہننا. kaufen خریدنا. verkaufen بیچنا. übersetzen ترجمہ کرنا. halten روکنا. zeigen دکھانا. reden بات کرنا. planen منصوبہ بنانا. genießen لطف اندوز ہونا. arbeiten کام کرنا. baden نہانا. atmen سانس لینا. tanzen ناچنا. schmecken ذائقہ کرنا. steigen چڑھنا. erwachen بیدار ہونا. besitzen مالک ہونا. vertrauen اعتبار کرنا. entschuldigen معاف کرنا. zeigen دکھانا. unterstützen حمایت کرنا. streiten جھگڑنا. folgen پیروی کرنا. träumen خواب دیکھنا. bestellen آرڈر دینا. fliehen فرار ہونا. kämpfen ہوتا ہے لڑنا to fight. beobachten مشاہدہ کرنا. wählen انتخاب کرنا. einkaufen خریداری کرنا. lächeln مسکرانا. bluten بہنا to bleed. zahlen ادا کرنا. schlagen مارنا. kümmern ہوتا دیکھ بھال کرنا. lügen جھوٹ بولنا. regnen یا پھر regnen بھی کہہ سکتے ہیں. regnen بارش ہونا. singen گانا. verstehen سمجھنا. schwimmen تیرنا. glauben یقین کرنا. weinen رونا. schmecken ذائقہ کرنا. rufen پکارنا. versuchen کوشش کرنا. steigen چڑھنا. sinken ڈوبنا. vertrauen اعتبار کرنا. beten ہوتا ہے دعا کرنا. entschuldigen معاف کرنا. vermissen یاد آنا. hören وہ سننا. gewinnen جیتنا. verlieren ہارنا. warten انتظار کرنا. atmen سانس لینا. tanzen ناچنا. blühen کھولنا. blühen ہوتا ہے کھلنا to bloom کسی چیز کا کھلنا جیسے پھولوں وغیرہ کا کھلنا. verlieren ہوتا ہے ہارنا. verpassen چھوڑ دینا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سارے وربن بہت ہیلپ کریں گے. کچھ بھی ہم نے جملہ وغیرہ بنانا ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ ورب اس میں لگنی ہوتی ہے. تو اس کے اگر آپ میننگز وغیرہ یاد کرتے ہیں تو ایکسپریشن میں اور شغائبن میں آپ کو کافی زیادہ ہیلپ دے سکتے ہیں.